अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं केसर टीवी। मैं आपका मेज़बान गवर मलिक। सबसे पहले आपको हमारी तरफ से और हमारी केसर टीवी की टीम की तरफ से तमाम अहले इस्लाम को ईद मुबारक। ईद उल फितर का जो त्यौहार है ये बिल्कुल रमज़ान अल मुबारक जैसे इख्तिताम होता है 30 रोज़ों के बाद या 29 रोज़ों के बाद ईद उल फितर का त्यौहार मनाया जाता है। तो किस तरह से इस्लाम के तहत ईद उल फितर मनाई जानी चाहिए, किस तरह हमें जो हमारे इर्द गिर्द जो हमारे गरीब लोग हैं, चाहे मोहताज लोग हैं, उनको कैसे अपने इस ईद में शामिल करना चाहिए। तो आज हमारे साथ इस मौजू पर मौजूद है मौलाना तालिब बशीर नदवी साहब। इनसे हम बात करेंगे कि तालिब साहब आपका खैर मुकदम है केसर टीवी में। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस अजीम मौके पर, ईद उल फितर के मौके पर, इस्लामी तनाजुर में हम ईद कैसे मनाएं और कैसे हम इस दिन को दूसरों के लिए पैगाम बनाएं, ये बज़ाते खुद ही एक पैगाम है। अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान के 29 या 30 रोज़े मुकम्मल करने के बाद पूरे आलम में, पूरी दुनिया में मुसलमान ईद उल फितर मनाते हैं। और इस ईद उल फितर के मनाने के मक़ासद क्या है, क्यों मनाई जाती है, इसका फ़ायदा क्या है और अल्लाह तबारक व तआला ने क्यों रखी है ये ईद, इसका मकसद क्या है, वो सब हमको जानना चाहिए। बस एक मुसलमान के और तमाम इंसानियत को, तमाम इंसानों को जानना चाहिए कि इस ईद का पैगाम क्या है, इंसानियत का क्या फ़ायदा है और मुसलमानों का क्या फ़ायदा है। सिर्फ मुसलमानों का ही नहीं बल्कि इंसानियत का भी क्या फ़ायदा है, पूरी ह्यूमैनिटी का क्या फ़ायदा है, ये जहन में रहना चाहिए। कुरान पाक की जो आयत है रमज़ान के हवाले से, शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िला फ़ीहिल क़ुरआन हुदल लिन्नास व बय्यिनातिन मिनल हुदा वल फ़ुरक़ान, ये पूरी पढ़ने के बाद इसके आखिर में एक हिस्सा इस आयत का आता है, वलितुकमिलुल इद्दत वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून। और जब आप अपने ये अय्याम मुकम्मल कर लें, ये दिन मुकम्मल कर लें, ये वक्त मुकर्रर कर लें, वलितुकमिलुल इद्दत वलितुकब्बिरुल्लाह, तो अपने रब की बड़ाई को बयान कीजिए। वलितुकमिलुल इद्दत वलितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम, इस चीज़ पर कि उसने आपको हिदायत दी, आपने रोज़े रखे, उसने आपको इस तरफ की रहनुमाई की, आपने अपनी नज़रों को बचाया, अपनी ज़ुबान को बचाया, अपने कानों को बचाया, अपने हाथों को बचाया, किसी को तकलीफ़ नहीं पहुँचाई, किसी को सताया नहीं। आपने अपने रमज़ान को सही मानों में रमज़ान की तरह गुजारा। यानी ये जो अल्लाह ताला ने एक महीना आपको दिया था, इस पर आपको क्या करना चाहिए, दो चीज़ें, वलितुकब्बिरुल्लाह, अल्लाह ताला की बड़ाई, और दूसरी चीज़ अला मा हदाकुम, इस चीज़ पर कि अल्लाह ताला ही ने हिदायत दी। यानी आपने अपने ज़रिए से नहीं किया, हमने रोज़े रखे, हमने अपने ज़रिए से नहीं किया, हमने सियाम में अपने इस माह रमज़ान के अंदर रोज़े जो रखे हैं, तो इन रोज़ों में हमारा दखल नहीं है। अगर अल्लाह चाहता तो अल्लाह बचाए, किसी को बीमारी दे दी तो वो रोज़ा नहीं रख पा रहा है, किसी को सेहत है लेकिन अल्लाह ताला मुसलमान भी है, ईमान वाला भी है, लेकिन अल्लाह ताला ने उसको हिदायत नहीं दी, सेहत होने के बावजूद भी वो रोज़ा नहीं रख पा रहा है। किसी को कोई और वाक़या पेश आया और रोज़ा नहीं रख पाया, लेकिन हमने रोज़े रख लिए। जिन्होंने रोज़े रख लिए, इसकी तरफ जो हिदायत रास्ता जो खोला वो अल्लाह ताला ने खोला, इसमें हमारा ज़ाती कोई वो नहीं है। तो इस पर क्या करना, जो एक तो अल्लाह ताला ने कहा वलितुकब्बिरुल्लाह, अल्लाह ताला की बड़ाई कीजिए, अला मा हदाकुम वलअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्रगुजारों में शामिल हो जाओ, शुक्रगुजार गिने जाओ, ताकि तुम शुक्रगुजारों में कल को उठाए जाओ। यानी हमें शुक्रगुजार बनना चाहिए। आप ये जानेंगे कि इस्लाम के अंदर बड़ी अजीब बातें हैं जो इंसान बहुत जल्दी समझ जाता है और समझता है कि ये अक्ल को अपील करती हैं। अक्सर लोग बाज़ औक़ात एतराज़ात करते हैं, ये बातें अक्ल में नहीं आती। उसकी बुनियादी वजह यह होती है कि लिटरेसी कम होती है। अगर उसका लेवल अच्छा खासा हो तो फिर कोई मसला नहीं। इस्लाम दरअसल पहले से ही अजीब व गरीब पैगाम दे रहा है। हमने जब कहीं फतह करना होता है, कोई मुल्क फतह हो जाता है, तो आम बादशाह जो मुल्कों में घुसते हैं तो वो लोग कहते हैं खुशी मनाओ, आपको किसी चीज़ का गम नहीं, आपकी खुशी यही, आप खुशी मनाओ। किसी को सता रहे हैं, अब जो मजलूम पड़े हैं उनको सता रहे हैं, उनको धक्के दे रहे हैं, उनको मार रहे हैं और अपनी खुशी का इजहार इस तरीके से कर रहे हैं। लेकिन इस्लाम फतेह मक्का के मौके पर जब जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्कतुल मुकर्रमा को फतह कर रहे हैं, उस वक़्त आयत नाज़िल कर रहे हैं, इज़ा जा नस्रुल्लाहि वल फतह, और जब फतह आ गई, जब कामयाबी आ गई,
यानी आप कामयाब हो गए, मुकम्मल कामयाबी आपको मिल गई, तो आपको क्या करना चाहिए? अल्लाह ताला कह रहे हैं फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक, जिस रब ने आपको फतह नसीब की उसकी हम्द व सना कीजिए, उसकी तारीफ कीजिए। फसब्बिह बिहम्दि रब्बिक, उसकी तस्बीह बयान कीजिए, उसकी तस्बीह भी कीजिए और उसका हम्द भी बयान कीजिए इस चीज पर कि उसने हमें यह चीज दी कि अल्लाह ताला के फजल करम से हमने फतह हासिल कर ली। फिर अल्लाह ताला कह रहे हैं फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तगफिर, और अल्लाह तबारक व तआला से माफी तलब कीजिए, अल्लाह ताला से माफी तलब कीजिए। क्या मतलब है इसका? हम तो फतह हासिल कर चुके, हम तो जीत चुके, हम तो तभी जीते ना जब हमको अल्लाह ताला ने जीत के लायक समझा। फिर हमें यह क्यों हुक्म दिया जा रहा है कुरान के अंदर कि आप इस्तिगफार करो, आप माफी तलब करो? उसकी बुनियादी वजह आपने जो जंग की, आपने जो फतह हासिल की, उस दौरान कहीं पर आपसे कोई गलती तो नहीं हुई, किसी को कोई तकलीफ तो नहीं पहुंची अनजाने में, क्योंकि जंग के मौके पर या जब लड़ाइयों के मौके आ जाते हैं, तलवारें निकलती हैं या कुछ और हालात आ जाते हैं, तो उस वक्त क्या होता है कि बाज औकात कोई मजलूम भी बीच में आ जाता है, बाज औकात जहन में नहीं रहता है, कोई और पकड़ना होता है, किसी और को पकड़ लिया, तो अल्लाह ताला उस पर कह रहे हैं उसके लिए अल्लाह ताला से माफी मांगिए वस्तगफिर। यानी वरना यह होता है अगर किसी इंसान का यह पैगाम होता है कि हम क्या करेंगे फतह के बाद, तो हम कहते हैं कि अब हमें खुशी मनानी चाहिए, अब हमें गम नहीं करना चाहिए, अब हम जीत गए। लेकिन हमें कुरान ये पैगाम दे रहा है नहीं, फतह के बाद अब आपके अंदर नदामत आनी चाहिए, आपके अंदर शुक्रगुजारी की सिफत आनी चाहिए, आपको अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करनी चाहिए। पहली बात बड़ाई इसलिए, अल्लाह का हम्द इसलिए, अल्लाह की बड़ाई इसलिए, अल्लाह की तस्बीह इसलिए क्योंकि आपको जो फतह मिली यह आपकी वजह से नहीं मिली, आपकी ताकत की बुनियाद पर नहीं मिली, यह अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मिली। उसने तय किया था आपको जीतना है, तब जीते आप, वरना नहीं जीत सकते थे। और दूसरी बात, फिर उसके बाद इस्तिगफार करना। इस्तिगफार इस वजह से हो सकता है कि हमने फतह नसीब जो हुई, तो उस फतह के अंदर कहीं हमारी वजह से किसी इंसान को कोई तकलीफ ना पहुंची हो, किसी जानवर को कोई तकलीफ न पहुंचे हो, बल्कि दरख्त को तकलीफ न पहुंची हो। इसलिए इस्लामी जहाद के अंदर जो इस्लामी तसव्वुर जहाद है उसमें तो हरी घास काटने से मना किया गया, हरे दरख्त काटने से मना किया गया। तो दूसरी चीजों का तो सवाल ही नहीं पैदा कि कोई जुल्म करे और इस्लाम उसको साथ दे, तो हो ही नहीं सकता है। बहरहाल इस वजह से यह तालीम दी गई कि अब इस्तिगफार करना है। अब जब ईद का मौका आ रहा है, हम इसको अगर थोड़ा सा इन आयात की तनाजुर में देखें तो अजीब पैगाम मिल रहा है। ईद खत्म हो गई, हमने रोजा रखा, ईद खत्म हो गई, ईद का मौका आ गया, हमने 30 दिन तक भूखे रहे दिन भर, और फिर रात को तरावी पड़ी, आधी रात लोगों की उसी में गुजर गई। फिर आखिरी 10 दिन में 5 रातों के अंदर बहुत सारे लोगों ने शब मनाए। फिर उसके साथ साथ कुछ लोगों ने 27 तारीख को शब मनाया, कुछ लोगों ने ईद जो अरफा की रात है पूरी रात इबादत में गुजारी, क्योंकि इसको लैलतुल जायजा कहते हैं, इनाम की रात कहते हैं। और इसके बारे में जो इस रात को जागा रहेगा, अल्लाह ताला उसके दिन को मुर्दा नहीं करेंगे उस दिन जब सबके दिन मुर्दा होंगे। यानी इस रात की फजीलत इतनी है, तो कुछ लोग तो उस रात भी जागे होंगे, और एतकाफ वाले जहां भी होंगे वो तो कम से कम इन 10 दिनों में जागे होंगे। यानी रात को जागे रहें और दिन भर अल्लाह ताला की इबादत करते रहे, दिन भर भूखे प्यासे रहे। तो उसके बाद तो हमें यह होना चाहिए कि अब जो ईद मनानी है, हमें अब कोई गम नहीं, अब खुशी मनाओ, जो करना चाहो करो। लेकिन इस्लाम ने यह तस्वुर नहीं दिया जो करना चाहो वो करो, नहीं। इस्लाम ने ईद का एक अजीब तस्वुर दिया है। ईद से पहले आपको सदका फितर निकालना है, आपको आस पास हमसाया, दोस्त, अहबाब, इनको देखना है। कोई मुस्तहिक तो नहीं है ज़कात का, कोई मुस्तहिक तो नहीं कि सदकात का। जिसके घर में कुछ नहीं है उनका चूल्हा घर जलना चाहिए, उनके घर में कुछ पकना चाहिए, बल्कि अगर आपको हो सके तो पका कर ले जाइए, बल्कि आप उनको बिस्किट दे दीजिए, उनके यहाँ मिठाई पहुंचाइए, उनके यहाँ जिस चीज की जरूरत हो उनकी जरूरतें पूरी कर लीजिए। सदका फितर जमा करके एक सदका फितर की मिकदार बड़ी हो जाएगी। अगर हम देखेंगे तो सदका फितर में भी अल्लाह तबारक व तआला ने बड़े इस्लाम के कितने फजाइल बयान किए जाए और किस तरीके से, और जो अक्ल में आने वाले हैं। देखिए, अगर सदका फितर सब के लिए कहा जाता है कि 50 रुपए देने हैं, उस वक्त में जनाब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में 50 रुपए का ऐलान किया जाता है, आज भी लोग 50 रुपए दे देते, तो क्या फायदा होता उसका? नहीं, वही मौलाना साहब आपसे बात करेंगे कि सदका फितर जो इस साल यहाँ पर मुकर्रर किया है उलमाओं ने, वो 75 रुपया है। तो ये मुकर्रर 75 रुपया है, क्या अगर किसी के पास इससे ज्यादा माल दौलत हो वो ज्यादा भी दे सकता है? इसके हवाले से आप। नहीं, सदका फितर के बारे में मैं बात कर रहा हूं। देखिए, ये सिर्फ 50 रुपए नहीं है, ये 75 रुपए नहीं है, ये 75 रुपए नहीं है। ये दरअसल है, इसको समझना चाहिए। एक आदमी घर में
बाजार जाकर 75 रुपए का खाना खा लेता है। वो बस अड्डे पर कोई छोटा सा झोंपड़ा बना हुआ है, होटल का छोटा सा होटल है, उसके पास जाकर 100 रुपए में खाना खा लेता है, तो उसका गुजारा उससे हो जाता है। तो उसको चाहिए कि वो उसी 100 रुपए को मद्देनजर रखते 75 रुपए का सदका फितर निकाल ले। लेकिन एक आदमी जाता है, वो श्रीनगर पहुंच जाता है, वो तलाश करता है सबसे बड़ा होटल कौन है जहां खाना मिलता है बहुत अच्छा, और जहां एक वक्त का खाना उसका 3000, 4000, 5000, 10,000, 20,000 का बन जाता है। तो उसको चाहिए कि मुझे अपनी लेवल के एतबार से सदका फितर देना है। इस्लाम ने यह कैद नहीं लगाया आप 75 रुपए आपको 75 रुपए दे रहा है। अगर इतना बड़ा मालदार जो इतना पैसा अपने खाने पर खर्च कर रहा है फिर 75 रुपए दे रहा है, तो वो इस्लाम के पैगाम को नहीं समझ रहा है, वो गलत कर रहा है, वो सही नहीं कर रहा। सही तो यह है कि वो देखे कि मेरा मयार जिंदगी क्या है। अब इस्लाम ने मुकर्रर किया कि अब अगर आपको खजूर देना है तो आपको वो 3 किलो का देना है, साढ़े तीन किलो का, हाँ, एक आदमी को 3.5 किलो खजूर का पैसा देना है। अब अगर आप कमजोर लेवल के हैं, आपके पास ज्यादा नहीं है, आपके पास कम है, आप गेहूं इस्तेमाल करते हैं, तो आपको गेहूं का 2.25 सेर का देना है, आपको 2.25 सेर का ही देना है, उनको 3.5 सेर का देना है। वो खजूर है, वो ज्यादा कीमत के हैं और ये जो है ये कम कीमत के हैं। तो आपको आप देखना है मैंने महीने भर कौन से खजूर खाए। अब आपको यह देखना चाहिए, असल तो यह है कि इस्लाम की मिजाज को समझना चाहिए इंसान को, कि अब मुझे देखना चाहिए कि मैं कौन सा खजूर खाता हूं। मैं 1500 रुपए का खजूर किलो खाता हूं, और अब जब मुझे ज़कात देना है, सदका देना है, तो मैं मार्केट में जाकर मालूम करता हूं सबसे सस्ता खजूर कौन सा है। तो वहां मिलेगा 150 रुपए का खजूर, ये कहेगा 150 रुपए का खजूर 450 रुपए का हो गया, 450 रुपए का सदका फितर दूंगा। लेकिन इसने रमजान में कम से कम 10-20 हजार रुपए के खजूर खाए हैं, 1,000, 2,000 रुपए का खजूर का किलो खाया है। इसको चाहिए, अक्लमंदी भी ये है कि मैं पूरे महीने के 3 किलो खजूर, उसकी कीमत अगर 3,000 रुपए बनते हैं तो वो 3,000 या 3,500 रुपए मैं किसी को अपनी तरफ से दे दूंगा। उसका गुजारा चलेगा, उसका घर चलेगा, वो ईद मनाएगा हमारे साथ। वरना अगर वो कहेगा अब मुझे भी 75 रुपए देने हैं, तो वो पूरे घर के 150 रुपए देगा, 2 लोगों के मैंने सदका फितर अदा कर लिया। बज़ाहिर उनके दिल को तसल्ली मिल गई, लेकिन इस्लाम का मिजाज ये नहीं है। मौलाना साहब, अगर आप बात करेंगे कि किसी शख्स ने रोजे रख लिए, 30 रोजे बराबर रखे, मगर सदका फितर अदा नहीं किया, तो उस हवाले से उसके बारे में आप बता दीजिए। देखिए, सदका फितर जो है एक तरीके से है, अगर रोजों में कुछ कमियां बेशियां हुई, मैंने आपको पहले कहा जैसे फतह मक्का के ऊपर फसब्बिह बिहम्द रब्बिक, उसी तरीके से यहां पर भी है कि अगर आपको रोजों में कहीं पर कोई गलती होगी, कहीं पर कोई खता होगी, छोटी मोटी गलतियां, एक तो खुदा न खासा बड़ा गलती, कोई बड़ी गलती होगी, तो उस बड़ी गलती की वजह से तो रोजा फिर नए से रखना पड़ेगा, उसकी कज़ा करनी पड़ेगी या उसका फिद्या देना पड़ेगा, या अगर कोई रोजा रखा ही नहीं तो उसको फिद्या अदा करना पड़ेगा, तो या अगर कोई बीमारी की वजह से छोड़ दिया उसको फिद्या अदा करना पड़ेगा, वो अलग मसला है। एक ये है कि छोटी मोटी गलतियां कभी जहन में रहा नहीं, चलते हुए किसी को धक्का लग गया, किसी को कोई तकलीफ पहुंची, कभी जुबान से गुस्सा आ गया अचानक, तो फिर अचानक ख्याल हो गया, फिर इस्तिग़फ़ार भी की, मुझे गुस्सा नहीं हो, मैं रोजे में था। तो अब इन छोटी छोटी गलतियों के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने एक ऐसा रास्ता निकाल लिया कि थोड़ा सा सदका दे देंगे, अल्लाह ताला उसकी वजह से गरीबों का चूल्हा भी जलेगा, और आपकी जो गलतियां हुई हैं आप भी उससे मुतमईन हो जाएंगे, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने सदका फितर अदा कर लिया, इंशाअल्लाह इसकी वजह से जो सदका फितर मैंने अदा कर लिया, इसकी वजह से अल्लाह ताला वो छोटी मोटी गलतियां मेरी माफ कर देंगे। तो इस वजह से ये, तो इसी वजह से सदका फितर का मसला है। तो अब आप कोई ये कहेगा कि मैं नहीं दूंगा, तो उसको ये नहीं कहेंगे कि आपका रोजा बिल्कुल कबूल नहीं हुआ। अगर कोई नहीं दे रहा है सदका फितर, ये तो रोजा एक अलग चीज है, सदका फितर एक अलग चीज है। असल में हमें बहुत सी जगहों पर यह चीज फिट हो जाती है। बहुत से लोग दुनिया में ऐसे भी है, जब कोई नमाजी, नमाज पढ़ने वाला, रोजा रखने वाला, ज़कात देने वाला, हज अदा करने वाला ये आमाल कर लेता है, फिर इसके अंदर कोई कमी होती है तो हम इसको बहुत जल्दी ताना देते हैं, अरे नमाज पढ़ रहा और ये कर रहा है। अरे नमाज को उसकी खता के साथ क्यों जोड़ रहे हो? हमें यह चाहिए कि हम ये कहें इस आदमी की जो ये गलती, ये गलत है। नमाज को इसके साथ जोड़ने का मतलब यह है खुदा न खासा आप नमाज को खराब कर रहे हैं, नमाज के ऊपर उंगली उठा रहे हैं। हमें यह चाहिए जो खता मेरे अंदर, मेरी खता को आप निशाना मार। ये मत कहिए कि नमाजी होकर ऐसा कर रहा है, ये सिफत हमारे अंदर आनी चाहिए। मौलाना साहब, अगर हम बात करेंगे कि कोई बीमार था, रोजा नहीं रख पाया, या किसी ने जानबूझ के रोजा नहीं रखा, तो फिर वो जब ईद के दिन ईद नमाज पढ़ता है, क्या महत्व है उसका ईद नमाज पढ़ने का? नहीं, अगर कोई बीमार है
اس نے کیا کہتے اس کو روزہ نہیں رکھ سکا نہیں بیمار، تو اس کے لیے اسلام نے اس کے لیے فدیہ کا طریقہ رکھا ہے. یا تو اگر وہ ٹھیک ہونے والا ہو، یا اگر ایسا لگے کہ 1 مہینے کے اندر بعد میں ٹھیک ہو جائے گا تو اس کو قضا کرنی چاہیے. اور اگر ایسا لگے کہ نہیں یہ اب ٹھیک نہیں ہو سکتا، خدا نہ خواستہ ایسی بیماری ہے یہ ٹھیک بھی نہیں ہو سکتا، یا بڑھاپا ہے اب روزہ رکھ ہی نہیں پائے گا، تو اس کو فدیہ ادا کرنا چاہیے. اور فدیہ یہ ہے کہ ایک آدمی کا صدقہ فطر، اور صدقہ فطر اسی انداز سے دینا، وہ فدیہ اسی انداز سے دینا جیسے صدقہ فطر دیا ہے. یعنی اگر یہ گھر میں اچھا خاصا ہے تو اسی اعتبار سے مقرر کر لے اپنا صدقہ فطر. اب یہ کہے گا 75 روپے کا اعلان ہو گیا مفتی صاحب کی طرف میں 75 روپے دے دوں گا. مفتی صاحب جب بھی اعلان کرتے ہیں، وہ کوئی بھی عالم ہو، جب بھی وہ اعلان، کوئی بھی مفتی صاحب ہوں، وہ اعلان جب کرتے ہیں وہ بنیادی اعلان کرتے ہیں، یعنی بیسک وہ بیان کرتے ہیں. بیسک صدقہ فطر یہ ہے. اب آپ کے پاس اگر طاقت ہے، وسعت ہے، آپ کشمش کے اعتبار سے 3.5 کلو دے دیجئے. اگر آپ کے پاس وسعت ہے، آپ کھجور کے اعتبار سے 3.5 کلو دے دیجئے. آپ جو کھجور خود استعمال کرتے ہیں اسی اعتبار سے دے دیجئے. ہاں، یہ آپ کو مقرر کرنا ہے، کیونکہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ کے اندر کیا ہے، یہ کوئی مفتی اس کے اوپر فتویٰ نہیں دے سکتا ہے. بظاہر آپ کو جو شریعت ہے وہ بیان کر کے دے دیں گے. کم سے کم صدقہ فطر 75 روپے جو مقرر اعلان ہوا، یا 80 روپے جو مقرر ہوا ہے، یا جس نے جتنا اعلان کیا ہے، لیکن وہ تو کم سے کم ہے. یعنی ان لوگوں کے لیے ہے جن کا میں نے ابھی عرض کیا کہ ہوٹل میں 100 روپے کے کھانے سے کام چل رہا ہے. ان لوگوں کے لیے نہیں جو 10,000 روپے کا کھانا کھا رہے ہیں اور اس کے بعد کہہ رہے ہیں ہم 75 روپے کا صدقہ فطر دیں گے. مولانا صاحب 30 روزوں کے بعد عید کی نماز پڑھی جاتی ہے، تو کیا مہتو ہے اسلام میں عید نماز کا؟ ہاں، تو عید نماز ایک اجتماعی شکل ہے. آپ نے اس سے پہلے بھی جو سوال پوچھا، جو روزے نہیں رکھتے ہیں کیا وہ عید کی نماز پڑھیں؟ بالکل پڑھنی چاہیے، جانا چاہیے، عیدگاہ جانا چاہیے. کیونکہ عید کی نماز جو ہے مسلمانوں کی ایک اجتماعی عمل ہے. اس میں یہ ہے کہ یہ کھلے میدان میں ہو، لیکن جہاں ابھی بارشیں ہو رہی ہیں، کبھی موسم خراب ہے، یا کبھی کچھ حالات ایسے ہیں کہ نہیں پڑھ سکتے، بڑی مسجد میں پڑھتے ہیں، تو اس میں بھی یہ طریقہ ہے کہ اجتماعیت ہو. بلکہ بچوں کو بھی ساتھ لے جانا چاہیے، بچوں کے اندر بھی یہ ترغیب ہونی چاہیے، ان کو بھی اپنی خوشی کا اظہار ہونا چاہیے کہ نہیں ہم عید کی نماز کو گئے. عید پر خوشی کا اظہار کرنا اس میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن فضول خرچی ایسی جس سے آپ کو لگ رہا ہے کہ پورے عالم میں مسلمان پس رہا ہے، انسانیت پس رہی ہے، غربت کی وجہ سے انسان تڑپ رہی ہے، اور آپ کروڑوں کا خرچ کر رہے ہیں. ایک امتیاز ہونا چاہیے دوسرے دنوں میں اور عید میں. یعنی عام دنوں میں اگر آپ عام کھانا کھا لیتے، اس دن کم سے کم جو خوشی کا اظہار کرنے کے لیے کچھ مرغا لے لیا، کچھ لے لیا، اپنے بچوں کو کھلایا، گوشت تھوڑا سا لے لیا، اپنے بچوں کو کھلایا، اس میں کچھ حرج نہیں ہے. یا نئے کپڑے بچوں کو دے دیے، یا پرانے کپڑے صاف کر کے پریس کر کے دے دیے، پہنائے، تو یہ تو شریعت کا حکم ہے. اس میں کوئی یہ نہیں کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے ہیں. اور شریعت نے جو مزاج دیا ہے بڑا اہم ہے، وہ کہ نہ کبھی تنگی اپنے اہل عیال پر کرنی چاہیے اور نہ اسراف کرنا چاہیے. یعنی تنگی اس معنی میں کہ آپ کے پاس وسعت ہے، آپ 100 روپے خرچ کر سکتے ہیں، اور آپ اپنے بچوں کو 50 روپے یا 10 روپے کے لیے تڑپا رہے ہیں. یہ شریعت کا مزاج نہیں ہے. آپ کو یہ چاہیے اگر 100 روپے ہے تو آپ خرچ کر لیجئے، کوئی وہ نہیں. ہاں، غلط مت خرچ کیجئے، یعنی غلط ایسا خرچ کیجئے جس سے آپ کا ہمسایہ تڑپ جائے. اگر آپ 100 روپے اپنے بچوں پر خرچ کر لیں، کم سے 20 روپے تو اپنے ہمسایہ غریب کے اوپر بھی خرچ کر لیں. یہ ترغیب اسلام نے دی ہے. یعنی ہر حال میں آپ کو پورا موقع مل جائے گا انشاءاللہ اس کی وجہ سے کہ آپ آگے بڑھ سکتے ہیں، اس سے معاشرہ بھی ٹھیک رہے گا. مولانا صاحب ہمیں بتائیے، جو عید پہ زیادہ خرافات خرچ ہوتے ہیں، تو اس حوالے سے اسلام میں کچھ یہاں پر کتنا؟ ہاں، دوسری بات میں نے وہ بھی کی کہ ایک تو یہ ہے کہ تنگی کے اعتبار سے میں نے آپ کو ابھی کہا کہ اس میں تنگی بھی نہیں کرنی چاہیے. دوسرا، اسراف بھی نہیں کرنا چاہیے. اسراف کا معنی یہ ہے، مثال کے طور ایک آدمی کے پاس گنجائش نہیں ہے، لیکن گھر والے اس کو مجبور کر رہے ہیں، نہیں آج کے دن ہی آپ کو نئے کپڑے لانے ہیں، آج کے دن ہی آپ کو اتنی ساری سبزیاں لانی ہے، اتنے سارے آئٹمز لانے ہیں، اتنی بیکری لانی ہے. لائیے بیکری، ہم نہیں کہہ رہے نہیں لائیے، لیکن اتنا لائیے جتنا آپ کھا سکیں، اتنا نہ لائیے جتنا آپ فضول کر کے آپ باہر پھینک رہے ہیں. آپ آج کل تو بہت سی جگہوں پر یہ نظام ہے، آپ دیکھیں کہ ہم کتنا کھا سکتے ہیں اتنا لے لیجئے. اس کے علاوہ اگر آپ چاہ رہے ہیں ہم پیسہ خرچ کریں، اپنے بچوں کے ہاتھ میں دے دیجئے، کہیے کہ بچے چلیے ہمارے ساتھ، ہم آج غریب کے ساتھ عید منائیں گے. کسی غریب کے گھر جائے، بچے کے دے، اس غریب کو پیسہ دلوا دیجئے، کوئی حرج نہیں. کتنے لوگ ہیں اس وقت پوری دنیا میں جو لاکھوں روپے اس طریقے سے خرچ کر رہے ہیں، وہ غریبوں کو دے رہے ہیں.
آپ کے پاس اللہ تعالیٰ نے مال دیا، آپ آرام سے جتنا کھا سکتے کھا لیجئے، اس کے علاوہ جو آپ ضائع کر رہے ہیں اس کو تو کم سے کم بچا لیجئے، اس کی پیکنگ کا سسٹم بنائیے، اپنے گھروں میں بنائیے، ہوٹلوں میں بنوائیے، تاکہ ہوٹل والوں کو یہ لگے کہ نہیں ہم جو ضائع کر رہے تھے وہ ضائع نہیں ہو رہا ہے بلکہ پیک ہو رہا ہے، چاول پیک ہو رہا ہے۔ ابھی آپ دیکھیے ہم حیدرآباد وغیرہ میں گئے، وہاں انہوں نے بڑا عجیب نظام بنایا ہے کہ ہر گھر سے شام کے وقت کھانا آتا ہے، ہر گھر سے 2 آدمیوں کا 3 آدمیوں کا کھانا آ جاتا ہے، اور وہ کھانا پیک کر ایک ہی جگہ جمع ہوتا ہے، چاول میں چاول، دال میں دال، سالن میں سالن، سب کچھ ایک جگہ جمع کر، پھر اس کو پیکنگ کی جاتی ہے۔ پھر جو نیچے سڑکوں پر بھکاری بیٹھے ہوتے ہیں بیچارے، جن کے پاس کچھ نہیں، ہر ایک کے پاس پہنچایا جا رہا ہے، 5-5 ہزار، 6-6 ہزار، 10-10 ہزار لوگوں کو کھانا پہنچایا جا رہا ہے۔ تو یہ تو بڑی بات ہے، اس سے بڑی انسانیت کیا ہے، اس سے بڑا غم کیا ہے؟ عیدی دے رہے ہیں ہم بچوں کو، کہہ رہے ہیں یہ لیجیے عیدی 500 روپے، بچہ جا رہا ہے 500 روپے اڑا کر آ جاتا ہے، وہ اس میں پٹاخے لاتا ہے ڈالتا ہے۔ اسلام نے اس کا کوئی اجازت نہیں دی، آپ اس کو 500 روپے دے دیجیے، لیکن بچے کو سمجھائیے بیٹا دیکھو ہمارے آس پاس ایسے بچے بھی ہیں جن کے پاس 1 روپیہ نہیں ہے، آپ جاؤ، آپ میرے ساتھ چلو، میں آپ کو عیدی دے رہا ہوں، آپ جس غریب کو دینا چاہیں اپنی خوشی سے دے دو، بچے کی تربیت ہو جائے گی۔ یہ بچہ جب کل جوان ہو جائے گا، اس کے دل کے اندر روپے کی اہمیت نہیں آئے گی، اس کے اندر انسانیت کی اہمیت آ جائے گی، یہ انسان کا مددگار بن جائے گا۔ اسلام کا تصور تو یہ ہے، یہ چیزیں اگر کی جائے تو اسلام کی عید صحیح معنوں میں عید بن جائے گی۔ وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللَّهَ، ہمارے دن مکمل ہو گئے، اب ہمیں اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کرنی ہے، اور وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ ہم کیا بن جائے، عَلَىٰ مَا هَدَاكُمْ وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ ہم شکر گزار بن جائے۔ اور شکر گزار ہوتا ہی ایسا ہے کہ وہ اللہ کے بندوں کا خیال رکھتا ہے۔ شکر گزار ایسا نہیں ہے وہ اپنے پیٹ کو بھر رہا ہے اور دوسروں کو پھاکا رکھ رہا ہے۔ پھر ہم نے روزے میں سیکھا کیا، ہم کو بھوکا رہنے کا کیا مقصد، ہمارا بھوکا رہنے کا اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم بھوکوں کی بھوک کو سمجھے، ہم پیاسے کیوں رہ رہے ہیں، ہم اس کا مقصد یہ ہے کہ ہم پیاسوں کی پیاس کو سمجھے، ہم رات کو کیوں جاگتے ہیں، ہم یہ سمجھنے کے لیے جاگ رہے ہیں تاکہ ہمیں ہمارے اندر یہ احساس ہو کہ دنیا میں بہت سارے لوگ سو نہیں پاتے ہیں کہ ان کے کھانے کا کل کا نظام نہیں ہے۔ ہاں، اگر یہ چیزیں ہمارے اندر رمضان کے اندر پیدا ہو گئی تو ہم تڑپیں گے، ہم دور دراز علاقوں میں جنگلوں میں جائیں گے، ہم معلوم کریں گے کس گاؤں میں ضرورت ہے، ہم اس گاؤں میں اس غریب کے پاس پہنچ جائیں گے، اس کی مدد کریں گے۔ یہ بنیادی چیزیں ہیں جو عید کے موقع پر ہمیں کرنی چاہیے، اس سے ہماری خوشی کا اظہار ہو جاتا ہے۔ اور اسلام میں عید کا جو تصور ہے وہ 2 عیدوں کے اوپر بالکل جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم واضح کرتے ہیں کہ ہمارے تو 2 ہی عیدیں ہیں، ایک عید الفطر ہے، ایک عید الاضحیٰ ہے، اور ان یہ 2 عیدوں کے علاوہ ہم ہر دن کو کس طریقے سے گزاریں وہ بھی سکھایا ہے اسلام نے، ہر دن ہم کیسے گزاریں وہ بھی اسلام نے سکھایا، ہر رات ہم کیسے گزاریں وہ بھی اسلام نے سکھایا ہے۔ عید کے موقع پر اب خوشی کا اظہار کیسے کریں، کیا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو ادھورا چھوڑا ہوگا؟ ہو ہی نہیں سکتا۔ حضور نے خود اس کے بارے میں ترغیب دی۔ ایک مرتبہ جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، راستے میں ایک بچہ رو رہا تھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پکڑا، کیا بات ہے؟ انہوں نے کہا میرے والد صاحب کا پچھلی جنگ میں انتقال ہو گیا، شہید ہو گئے، وہ نکل گئے اس دنیا سے۔ انہوں نے اس بچے کو اپنے ساتھ اپنے گھر لایا، عیدگاہ جا رہے تھے، پہلے واپس آئے اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا، ہماری اماں، ہماری ماں، ان کو ان کے حوالے کیا، انہوں نے ان کا غسل کیا، ان کو کپڑے پہنائے، حضور نے اپنے ساتھ ان کو لے جا کر عید کی نماز پڑھائی۔ تو یہ ترغیب جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی۔ تو سیرت کی کتابوں میں تو ایسی مثالیں مل رہی ہیں، انسان حیران ہو جاتا ہے کہاں ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور کہاں ہم۔ اگر آج کے دن پر بھی ہم مسلمان یہ طے کر لیں تو دنیا ہمیں دیکھ کر ترس جائے گی، کاش ہم نے آج تک اسلام قبول کیا ہوتا ہے۔ ہم تو کھل کر یہ باتیں کہہ رہے ہیں کہ عید کے موقع پر ہمیں آس پاس دیکھنا چاہیے کوئی غیر مسلم فاقہ نہ سوئے۔ عید کے موقع پر نہیں، عام دنوں میں بھی ہمیں یہ دیکھنا چاہیے بس ایک مسلمان کے کہ ہم تو خدا، تمام مسلمانوں یا غیر مسلم سب کو خدا کا بندہ ہی سمجھتے ہیں، اور یہ خدا کا عیال ہے۔ الخلق عیال اللہ، جب جانور خدا کا عیال ہے تو غیر مسلم کیوں نہیں ہے؟ تو ہمیں ان سب چیز کی فکر کرنی چاہیے، کوئی بھوکا نہ سوئے انسانیت کے اعتبار سے۔ یہ تو اسلام کے پیغامات ہے، اور اسلام کی خوشی کا اظہار یہی ہے ہم ایک جگہ اجتماعی طور ملیں، ایک جگہ جمع ہو جائیں، پھر عید کا خطبہ سنیں، اور یہ یقین رکھیں ہم عید کی نماز کو جو گئے ہیں آج انعام دیا جا رہا ہے، ہمیں روزوں کا انعام دیا جا رہا ہے، جب ہم واپس آئیں گے عید کی نماز کے بعد تو انشاءاللہ ہم بالکل صاف و شفاف ہوں گے، گناہوں سے پاک ہوں گے، ہماری آنکھوں سے جو آنسو نکلے اس نے ہمارے پچھلے گناہوں کو دھو دیا ہے، ہمارے گناہ بالکل پاک و صاف۔ اب جب ہم واپس نکلیں، کون سا عقل مند یہ ہوگا جو یہ سمجھے گا کہ میں نے 30 سال گناہوں میں گزارے، آج عید کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے میرے سارے گناہ معاف کر دیے، لیکن وہاں سے نکلے اور باہر جا کر گناہ کر لے۔ ہاں، اب اگر اس نے نماز چھوڑ دی، اب اگر اس نے کسی کو تکلیف پہنچائی، اب اگر اس نے فضول خرچی کی تو اس نے رمضان کو نہیں سمجھا،
اس نے رمضان کو نہیں پایا, اس نے رمضان کے فوائد کو حاصل نہیں کیا. ایک تو رمضان کا ثواب ہے, اس بات کو سمجھنا چاہیے, ایک تو رمضان کا ثواب ہے, ایک رمضان کا مقصد ہے. ہاں, رمضان کا مقصد یہ ہے کہ ہماری زندگیاں تبدیل ہو. رمضان سے پہلے ہماری جو زندگی تھی, اس کے بعد جو زندگی, اس میں بہت فرق ہونا چاہیے. ہر سال کے بعد ہم محاسبہ کریں. ایک مہینہ آ رہا ہے, اس مہینے میں پچھلے سال کا پورا محاسبہ, پورا حساب کریں. پورا حساب کر رہے ہیں کہ ہم نے پچھلے سال میں کیا کیا غلطیاں کی ہے. یہ آخری 2-3 ایام جو ہیں, ان میں انسان بار بار سوچے, عید کے دن میں بار بار سوچے کہ میں نے پچھلے سال میں کتنی غلطیاں کی ہے, اس سال مجھے ان غلطیوں سے بچنا ہے. اور کوشش کرنی, آج سے یہ کوشش کرنی, مجھے بچنا ہے. اگر مجھ سے کچھ خطائیں ہوئی میں ان کو اب نہیں کروں گا. تو اب اگر یہ اس نے ایسا کر لیا تو اس کا رمضان اس کو حاصل ہو گیا ہے. اگر بعض اوقات کچھ ثواب کے اعتبار سے کوئی اور آدمی اس کو آگے بڑھ گیا, اس نے 2 نفل نہیں پڑھی, اس نے 2 رکعت نفل پڑھی, تو اس نے 4 رکعت نفل پڑھی, تو اس نے اسے 2 رکعت کم پڑھی, اس کے برابر نہیں پڑھی, لیکن اس نے پیغام کو نہیں سمجھا, اس نے رمضان کو پیغام کو سمجھا. اب کیونکہ یہ پیغام کو سمجھ گیا تو یہی تو تقویٰ ہے, یہی تو پرہیزگاری ہے. تو اب جو یہ رمضان کے بعد کی زندگی گزارے گا, یہ تقویٰ والی زندگی گزارے گا, اور پچھلی گناہوں پر اس کو ندامت ہوئی, اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس کو معاف کر لیا, اور آئندہ کی زندگی اس کی پاک و صاف بن گئی. مولانا صاحب شکریہ آپ کا, ہمیں اپنا ٹائم دینے کے لیے. آپ کو ہماری طرف سے, ہماری کیسٹ ٹی وی کی طرف سے عید مبارک. آپ کو بھی, آپ کے ٹی وی کو بھی, اور آپ کے علاوہ جتنے لوگ ناظرین سن رہے ہیں, ہم اپنی طرف سے, اپنے ادارے کی طرف سے, ہمارا علی پبلک اسکول ہے اس کی طرف سے بھی, اور آپ کے کیسٹ ٹی وی کی طرف سے بھی تمام ناظرین کو کہہ رہے ہیں کہ بس اصل میں یہ باتیں سب جو آپ تک پہنچانے کا ایک ذریعہ ہے, اس کا فائدہ اٹھائیں اور اپنی زندگی کو تبدیل کر لیجئے. اللہ تعالیٰ یہ عید آپ کے لیے صحیح معنوں میں عید بنائے, ہمارے لیے صحیح معنوں میں عید بنائے. پورے عالم اسلام میں جو حالات اس وقت ہے, خاص کر فلسطین کے حوالے سے, وہاں کے بچوں کے حوالے سے, اور بیچارے بے گناہ بچوں کو کتنے مظالم ڈھائے جا رہے ہیں, اس کے حوالے سے آپ بھی عید کے موقع پر یاد رکھیں, اور اپنے بچوں کے اندر یہ ذوق آج سے ہی پیدا کریں کہ ہم غریبوں کی مدد کیسے کریں, کب کیسے حالات پیش آ سکتے ہیں, کب کیسے حالات پیش آ سکتے ہیں. تو اس کے لیے ہمیں آج سے ہی بچوں کو ترغیب دینی چاہیے کہ ہم فقر اور سادگی کی زندگی گزاریں, اور عید کو بڑی سادگی سے گزاریں. اللہ تبارک و تعالیٰ یہ عید یا رمضان ہم سب کے لیے قبول فرمائے, اور جو ہے آئندہ بھی بار بار رمضان ہماری زندگیوں میں آئے, اور ہم اچھی طرح رمضان گزارے. آپ سب کو ہماری طرف سے پھر ایک مرتبہ عید مبارک. جزاک اللہ خیر. تو ناظرین, یہ تھے ہمارے ساتھ اسلامک اسکالر مولانا عالم بشیر ندوی صاحب. تو انہوں نے ہمیں سمجھایا کس طرح سے عید الفطر منانی ہے, کس طرح سے ہمیں غریبوں کے پاس پہنچنا ہے, ان کو اپنی عید کی خوشیوں میں شامل کرنا ہے. تو ہماری بھی دعا ہے کہ اللہ یہ عید الفطر ہم سب کے لیے امن, خوشحالی اور ترقی کا پیغام لے کر آئے. گوہر ملک, کیسر ٹی وی, بارہ مولہ, کشمیر.